अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान और ख़बर लाया हूं हुकूमत की जानिब से अपने MNA को नवाजने के सिलसिले की। मौजूदा हुकूमत इलेक्शन जीतने के लिए आवाम पर नहीं अपने MNAs को फंड्स देकर ये उम्मीद लगाए बैठी है कि शायद गलियां नालियां बनाकर लोग आटे दाल का भाव भूल जाएंगे। वफाकी हुकूमत ने अपने PDM और PTI के मुनहरिफ MNAs के लिए तरक्याती फंड्स बढ़ाकर 90 अरब रुपए कर दिए हैं, यानी 200 MNAs को फी कस 45 करोड़ रुपया तरक्याती फंड रवा मालिकी साल में दिया जा रहा है। इससे वो लोग अपने इलाकों में गलियां नालियां सोलंग सड़कें बनाएंगे और फिर उम्मीद करेंगे कि लोग PDM के MNAs को हुकूमत देकर दोबारा इक़्तिदार में लेकर आए। लेकिन जिन लोगों के घर में आटा नहीं, दाल नहीं, सब्जी नहीं, तेल नहीं, पेट्रोल डलवाने के पैसे नहीं, वो अपनी बनी हुई नई नवेली गली को क्या करेंगे, ये भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जब करंट बजट बना था तो इसी PDM हुकूमत ने MNAs के लिए 70 अरब रुपया रखा था, फिर उसे बढ़ाकर 87 अरब रुपया किया गया और अब उसे 90 अरब रुपया कर दिया गया है। तो ये जो MNAs के हलकों के लिए रकम बढ़ रही है, वहीं कौमी सतह के बड़े प्रोडक्ट्स की रकम काटी जा रही है। लेटेस्ट 3 अरब रुपए का इजाफा किया गया है और वो पैसे कहां से काटे गए हैं? वफाकी सतह के 2 बड़े प्रोडक्ट्स से। एक तो इंस्टीट्यूट बन रहा था, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स, उसकी नई बिल्डिंग्स बन रही थी, 80 करोड़ रुपया वो काट कर MNAs को दे दिया गया कि जाएं आप अपने इलाकों में गलियां नालियां बनवाएं। जबकि एक दूसरा बहुत बड़ा कौमी सतह का प्रोजेक्ट जिसका नाम है पाकिस्तान इनोवेटिव स्पोर्ट प्रोग्राम, उसके 80 करोड़ रुपए काट कर इन MNAs को दे दिए जाएंगे। और वो पैसा जो इनोवेशन पे लगना था, इजादात पे लगना था, उन बच्चों की हौसला अफजाई या उनको फंड्स देने पे लगना था जिनसे उन्होंने नई इजादात करनी थी, नई कंपनियां बनानी थी, नई लोगों को नौकरियां देनी थी, पाकिस्तान को फ्यूचर में लेके जाना था, वो काम जाए भाड़ में। फिलहाल मत में नजर है किसी तरीके से अगले इलेक्शन में अवाम की आंखों में एक मरतबा फिर धूल झोंक कर वोट लिए जाए और 5 साल उनका वैसे ही बेड़ागर किया जाए जैसे गुज़िश्ता 76 साल से किया जा रहा है। और इसको हर आने वाली हुकूमत बढ़ाती जा रही है। क्यों? मुल्क के अंदर यूनियन काउंसिल लेवल पर बल्दियाती इंतखाबात करवाए नहीं जाते, और अगर करवाए भी जाते हैं तो इस कदर नाकिस है और इख्तियारात इस कदर कम दिए जाते हैं कि वो अपना जो काम होता है वो पूरे तरीके से कर नहीं पाते और हर वक्त मेयर कराची की तरह इख्तियारात का रोना रोते रहते हैं। अब जिन MNAs को ये 90 अरब रुपए के प्रोडक्ट्स दिए जा रहे हैं, एक तो अगला इलेक्शन जीतने में आसानी होगी, फिर उस इलेक्शन के लिए भी एक किस्म के उनको फंड्स दिए जा रहे हैं। पाकिस्तान में तरक्याती फंड्स के अंदर, तरक्याती प्रोडक्ट्स के अंदर तकरीबन 40% करप्शन होती है। ये मैं फेडरल, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की बात कर रहा हूँ औसतन। अगर आप बलूचिस्तान और सिंध चले जाएं तो वहां पर 50 से 55% तक तरक्याती प्रोडक्ट्स में कमीशन रिश्वत ली जाती है। तो हम 40% ज्यूम कर लेते हैं, तो इन 90 अरब में से 13.5 अरब रुपए तो इन MNAs के पास डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कमीशन की मद में, स्पीड मनी की मद में वापस पहुंच जाएंगे। तो 45 करोड़ में से इन अक्सरियत MNAs की जो है मुबैना तौर पर वो 8-10 करोड़ रुपया अपने लिए बचा लेगी, ताकि अगली इलेक्शन कैंपेन जो है वो अपनी जेब से करने की बजाय खुले दिल से की जाए और इन्हीं फंड से की जाए। और फिर हमें इलेक्शन कैंपेन में जो एक नान हलीम मिल जाता है, कीमे वाला नान मिल जाता है, बिरयानी का डब्बा मिल जाता है 150-200 वाला, तो हमारे सादा लोग समझते हैं कि वो शायद इस MNA का माल खा रहे हैं। तो उन्हें इल्म नहीं होता कि 200 रुपये वाला बिरयानी का डब्बा उन्हीं की जेबों से 20-20 हज़ार रुपये में करप्शन करके खरीदा गया है। उनके जो प्रोडक्ट्स लगने थे, जो अच्छी क्वालिटी के लगने थे, उस अच्छी क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज़ किया जाता है। अपनी मर्जी के ठेकेदारों को ठेके दिलवाए जाते हैं, उनसे कमीशन ले ली जाती है। फिर जब वो ठेकेदार रिश्वत दे के ठेका लेता है तो वो क्वालिटी भी वैसी ही करेगा। आप उसके खिलाफ कहीं जाएंगे भी तो ये MNA साहब मुतलका एंटी करप्शन को किसी और अदारे को कहकर उस ठेकेदार के खिलाफ एक्शन रुकवा देंगे। आपके इलाके में जो नई नवेली सड़क बनी होगी
وہ ایسے ہی 6 مہینے بعد نہیں ٹوٹ جاتی، وہ انہی کرپشن، سپیڈ منی، کمیشنز کی وجہ سے ٹوٹتی ہے، اور اسی سڑک کو پھر نیا بنانے کے لیے 1-2 سال بعد فنڈ لیے جاتے ہیں۔ یہی ہمارا المیہ گزشتہ 76 سالوں سے رہا ہے۔ ایسے ہی تو پاکستان میں جو گھر ہیں وہ کچھ عرصے بعد سڑک سے نیچے نہیں آ جاتے۔ کیوں؟ سڑکیں اوپر بنتی جاتی ہیں، پرانی سڑک کے اوپر ملبہ ڈال کر نئی سڑک بنا دی جاتی ہے۔ حالانکہ دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ پرانی سڑک کو کھرچا جاتا ہے اور اسی لیول پر نئی سڑک بچائی جاتی ہے۔ اس کے 2 فائدے ہوتے ہیں، ایک تو لوگوں کے گھر نیچے نہیں ہوتے، سیوریج کے پانی کی نکاسی کا ایشو نہیں آتا، اور دوسرا جب پرانی سڑک کھرچی جاتی ہے تو اس میں سے جو پرانا پتھر نکلتا ہے، بجی نکلتی ہے، وہ ری یوز ہوتی ہے، تو پروڈکٹ کی کاسٹ بھی کم ہو جاتی ہے۔ جبکہ ہمارے ہاں تو ٹھیکیداروں کی کوشش ہوتی ہے کہ پروڈکٹ کی کاسٹ جتنی بڑھائی جا سکے بڑھائی جائے، تاکہ ان کا کمیشن، ان کا منافع بڑھے۔ اب ہمارے فیڈرل ترقیاتی بجٹ کا حجم جو ہے وہ 727 ارب روپے ہے۔ اس میں سے ڈائریکٹلی 12 ارب روپے تو ایم این ایز کو دے دیا جائے گا، اور وہ ایم این ایز گوادر سے لے کر پشاور تک اپنے حلقوں میں کام کروائیں گے۔ حالانکہ یہ کرنے کے کام صوبائی حکومتوں کے اور بلدیاتی حکومتوں کے ہیں۔ وفاقی حکومت بڑے پروجیکٹس کرنے کی ذمہ دار ہے، جس میں ڈیمز ہیں، موٹر ویز ہیں، بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں، یونیورسٹیز ہیں۔ وہ کام کرنے کی بجائے اب جب وفاقی حکومت گلی محلے کی حد تک جائے گی تو بڑے ڈیمز کون بنائے گا؟ ایسے ہی تو پچھلے 40 سالوں میں ہم نے کوئی بڑا ڈیم نہیں بنایا۔ پھر موٹر ویز کے لیے ہمیں لوگوں سے سود پر قرضہ لینا ہوگا، پھر جب اس قرضے کو لے کر ہم بڑا ٹول ٹیکس لگائیں گے، زیادہ ٹول ٹیکس لگائیں گے، تو ہماری عوام انڈائریکٹلی پھر پرابلم میں آئے گی۔ ایک طرف حکومت کے اندر جو کابینہ کے ارکان ہیں ان میں ہر نئے ہفتے ایک نیا اضافہ ہو رہا ہے۔ شہباز شریف کی کابینہ کی تعداد بڑھ کر 77 ہو گئی ہے۔ پاکستان 76 سال کا ہے، ہماری اس تاریخ میں کبھی اتنی بڑی کابینہ نہیں رہی۔ جس کابینہ نے 35 افراد سے آغاز کیا تھا اپریل سن 2022 میں، وہ جنوری سن 2023 تک آتے آتے 77 افراد پر ہو چکی ہے، یعنی کہ ڈبل ہو گئی ہے۔ اور ان میں ایسے ایسے لوگ بھی ہیں جن پہ الزام لگ رہا ہے کہ وہ کانسٹیبل کی سیٹیں بیچ رہے ہیں۔ اب ایک ایسے پی ایم ہیں پرائم منسٹر کے جن کا نام ہے سردار شاہ جہاں یوسف، ان کے نام سے 3-4 نوٹیفیکیشن ٹویٹر پر گردش کر رہے ہیں کہ انہوں نے آئی جی کو کہا ہے کہ یہ 29 بندے میں ریکمینڈ کر رہا ہوں، ان کو اسلام آباد پولیس کے اندر ہائر کیا جائے۔ آپ لوگ تو جانتے ہیں گزشتہ دنوں اسلام آباد پولیس میں داخلوں کے لیے ٹیسٹ لیا گیا تو ان کو پورا سٹیڈیم بک کروانا پڑا، اور سٹیڈیم کے اندر 30,000 سے زائد طلباء جو بے روزگار لوگ ہیں وہ ٹیسٹ دینے آئے 1700 جابز کے لیے، اور ایسے لوگ بھی تھے جو ماسٹر ڈگری ہولڈر تھے، کانسٹیبل کی پوسٹ کے لیے وہ لوگ ٹیسٹ دینے آئے جس کے لیے میٹرک درکار ہوتا ہے۔ تو یہ ایک ایسے پی ایم صاحب 29 افراد کو ریکمینڈ کر رہے ہیں، اور کوئی نہ کوئی جگاڑ لگا کر یہ بھرتی بھی کروا لیں گے اگر نوٹیفیکیشن واقعی جنون ہے تو۔ اور لوگوں کو تو پتہ ہے کہ کانسٹیبل بھرتی ہونے کا ریٹ جو ہے تقریباً 10 لاکھ روپیہ ہے۔ آئی جی اسلام آباد جو کہ بڑے کمپرومائزڈ آئی جی ہے، جن پر بہت سارے الزامات ہیں کرپشن کے بھی اور اقربا پروری کے بھی اور پی ڈی ایم حکومت کو سپورٹ کرنے کے، وہ مجبوراً ان لوگوں کو بھرتی کرنے پر آمادہ بھی ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک ایسا چکر ہے پاکستان کی تاریخ کا کہ ہمیں لوٹا جاتا ہے، اس لوٹے ہوئے مال سے تھوڑا سا ہم پہ خرچ کر کے احسان جتایا جاتا ہے، اور پھر اگلے سال کے لیے ہمارے اوپر دوبارہ مسلط ہو جاتے ہیں۔ جب تک ہم اپنے ان لوگوں کی کارستانیاں نہیں جانچیں گے، ان کو ووٹ دینا ان بنیادوں پر بند نہیں کریں گے، تب تک پاکستان ترقی نہیں کر سکتا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ کے بعد